आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वजीफा है वो जुमातुल मुबारक के हवाले से है। सबसे पहले तो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे तमाम सुनने वालों से गुजारिश है कि एक मरतबा दुरूद पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर जरूर भेज दें, क्योंकि अपनी पूरी जिंदगी में कम अज कम एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना हर मुसलमान पर, हर बंदे पर, हर उम्मती पर फर्ज है। अगर आपने नहीं भेजा है तो ये आपने अपना फर्ज अदा नहीं किया। तो एक मरतबा दुरूद शरीफ लाजमी भेज दें, और अगर आपने दुरूद शरीफ पढ़ लिया है तो कमेंट में डन लिख दें या फिर कमेंट में लिख दें कि हमने पढ़ लिया है, ताकि मुझे पता चले कि कितने लोगों ने इस पर अमल किया है। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। आज की जो वीडियो है वो सूरह अलम नशरह लका सदरक के हवाले से है। आपने इसको चावल पर पढ़ना है। फिर इंशाअल्लाह ताला किस तरह से ये आपके रिस्क में इजाफे का बायस बनेगा, किस तरह से आपकी परेशानियों को हल करने का बायस बनेगा, किस तरह से आपकी तंगदस्ती को खत्म करने का बायस बनेगा। इंशाअल्लाह ताला मैं इसका मुकम्मल वजीफा आपसे जिक्र करूंगी, क्योंकि जब भी आपको कोई भी परेशानी लाहक होती है तो आपको चाहिए कि आप फौरन से वजीफों की तरफ जो है वो अल्लाह करीम की ज़ात अक़दस की तरफ या कुरान करीम की तरफ या अल्लाह के जिक्र की तरफ आपको मुतवज्जे हो जाना चाहिए। क्योंकि हम जब पूरी दुनिया से हार जाते हैं, थक जाते हैं, तब हमें याद आता है कि हमें बनाने वाला भी कोई था, तो हम उसकी तरफ क्यों नहीं रजू करते। तो सबसे पहले अगर आप अल्लाह की तरफ रजू कर लेते हैं तो फिर आपको थकना नहीं पड़ता है, तब आपको दर दर की ठोकरें खानी नहीं पड़ती हैं, बल्कि अल्लाह करीम पहला ही वो नुस्खा आपका काम आ जाता है। ये पहला ही वो दर आपके जो है वो आखिरी दर बन जाता है, जब सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से रजू करते हैं। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। बुजुर्गान दीन और बहुत से औलिया कराम रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी का एक खास अमल रहा कि जब भी इन्हें कोई तंगदस्ती या परेशानी की सूरत पेश आती तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद को अपनी तरफ ये कह कर पुकारते थे, इन सूरा के जरिया से पुकारते थे। तो आज का वजीफा भी इसी के हवाले से है कि अगर आपका मुश्किल तरीन कोई काम है जो आसान होता हुआ आपको नजर नहीं आ रहा, इंशाअल्लाह ताला ये वजीफा आपको बेगम कर देगा। आपके शब रोज बड़े सुकून से गुजरना शुरू हो जाएंगे अगर आप ये अमल करते हैं। तो अगर आप इस सूरह को, सूरह अलम नशरह को इसी तरह से चावल पर करके आप रखते हैं तो इंशाल्लाह आपको बेपनाह इसके फायदे हासिल होंगे। आपको तिजारती खरीदो फरोख्त के हवाले से बड़े फायदे आपको हासिल होंगे। इंशाल्लाह माल में आपके नफा होना शुरू हो जाएगा, फरोख्त में इजाफा होना शुरू हो जाएगा, कोई भी नुकसान इंशाल्लाह आपको नहीं पहुंचेगा। अल्लाह करीम आपकी परेशानियों को खत्म फरमाएंगे। उसके अलावा फरमाया जाता है कि सूरह अलम नशरह के बेपनाह फायदे हैं। अगर आप इसको करते हैं, करके आप चावल की एक मुट्ठी पे आप अलम नशरह लका सदरक पढ़ लेते हैं, और फिर आप वो चावल अगर खाते हैं या आप वो बाकी जो आपके घर में जो चावल पड़े हैं उसमें मिला लेते हैं और आप पूरे महीने के राशन को इसी तरह इस्तेमाल करते हैं, और इसी तरह जब भी आपका खत्म हो जाए तो जुमा के दिन में आप दोबारा से ये अमल करके रख लेते हैं, तो आपको इसके बेपनाह फायदे हासिल होंगे। कहते हैं कि अगर कोई शख्स मुश्किल में फंस गया है और इससे निजात का कोई जरिया नजर नहीं आता तो उसको चाहिए कि मुश्किल से निजात के लिए वो सूरह अलम नशरह को पढ़ ले। इंशाअल्लाह ताला 41 मरतबा अगर आप इसको पढ़ते हैं तो आपका अहम और मुश्किल काम जो है वो आसान हो जाता है। उसके अलावा दिल के अमराज के हवाले से फरमाया जाता है कि अगर किसी को दिल का मर्ज लाहक हो और कोई भी शख्स इसको खुद ना पढ़ सके तो कोई भी शख्स इसको पढ़कर दम करके पिला दे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको शिफा नसीब फरमाएंगे। और अगर किसी शख्स को पेशाब की बंदिश या पेशाब की जलन का सामना हो तो उसको चाहिए कि सूरह अलम नशरह पानी पर दम करे और पिए, इंशाअल्लाह ताला इसको तकलीफ से निजात होगी। उसके अलावा फरमाया जाता है कि अगर पथरी है मसाना में या उसके गुर्दे में पथरी है तो इंशाअल्लाह सूरह अलम नशरह को 41 मरतबा अगर पढ़ता है, पढ़कर पानी पर दम करता है तो पथरी जो है वो रेजा रेजा होकर निकल जाती है और मसाने की तकलीफ भी खत्म हो जाती है। और इंशाअल्लाह ताला अगर ये अमल जारी रखता है तो दोबारा पथरी नहीं होती है। तो इसीलिए जो है वो एक तरीका कार बताया गया है कि आपने चावल की एक मुट्ठी लेनी है, उस पर आपने अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम समेत आपने सूरह अलम नशरह लका सदरक को मुकम्मल तौर पर आपने 41 मरतबा पढ़ना है। पढ़कर आपने उसको दम करके रख लेना है। आपका जो भी आपका महीने का राशन है उसमें आप उसको मिक्स कर दें, यानी कि मुकम्मल जो चावल आपके हैं उसमें मिक्स कर दें। जब घर में वो लोग चावल खाएंगे
تو انشاءاللہ آپ کی جو بھی اس کے اندر جو بیماریوں کے حوالے سے فرمائے گئے ان بیماریوں سے بھی آپ کی حفاظت ہو جائے گی. اور اگر آپ یہ نیت کرتے ہیں انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ کریم آپ کے مال و دولت میں بھی اضافہ فرمائیں گے. اس مبارک صورت کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے کہ اس کا پڑھنا دین اور دنیا کے لیے بہت مفید ہے. اس سے مال و دولت میں اضافہ بھی ہوتا ہے، عزت میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور خاندان ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے. اور یہ سورہ اسرار الہی کا خزانہ بھی ہے. اسے پڑھنے سے علم کی دولت سے بھی مالا مال ہوتا ہے انسان، اور دنیاوی دولت سے بھی مالا مال ہوتا ہے، کیونکہ قرآن مجید کے تو ہر حرف میں ثواب، تاثیر، شفا ہے، برکات ہیں. ایسے لوگ جو دنیاوی طور پر کافی پریشان رہتے ہیں، یا ان کی یادداشت خراب ہو جاتی ہے، یا سینے پر بوجھ سا رہتا ہے، ذرا ذرا سی بات پر ان کا دل گھبرا جاتا ہے، انجانے خوف پریشان کرتے ہیں، اور کاروبار یا نوکری پر جم کر نہیں بیٹھ پاتے، وسوسے کھائے رکھتے ہیں، قوت ارادی کمزور ہو جاتی ہے، وہ لوگ جو علم سے وابستہ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کا دماغ جو ہے وہ تیز ہو. جیسے طالب علم ہے، ڈاکٹر ہیں، وکیل ہیں، جو بھی آپ کا جس بھی شعبہ سے آپ کا تعلق ہے، ان تمام کے لیے سورہ الم نشرح کا یہ جو وظیفہ ہے بے حد کارآمد ہے. اگر آپ تھوڑا سا اگر آپ اتنا راشن نہیں لاتے مکمل طور پر تو ایک جمعہ کر لیں، اگلے جمعہ پھر سے آپ اس کو کر کے رکھ لیں. پورے ہفتے میں ایک دفعہ تو استعمال ہوتا ہے، یہ جب بھی استعمال ہوگا تو انشاءاللہ تعالی اس کے فائدے آپ دیکھیں گے. کیونکہ جو بھی سورہ الم نشرح کی تلاوت کرتا ہے وہ طرح کے مصائب سے اللہ کریم اس کو سامنا کرنے کے لیے اس کی ہمت کو بڑھاتے ہیں، اس کی رکاوٹیں دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں، دل و دماغ اس کا کھل جاتا ہے. اور دل کے مریض جو ہیں جن پر دل اور ڈپریشن ان کا بہت زیادہ، ان کے دل پر بھی زور ہوتا ہے، ڈپریشن اور وہموں کا بھی شکار رہتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اگر وہ یہ عمل کریں گے تو ان کے لیے بے پناہ اس کا ان کو فائدہ حاصل ہوگا. تو آپ نے یہ ضرور کر لینا ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوگا. اس کے علاوہ ایسے والدین جو اپنے اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں کہ بری صحبت کا شکار ہو چکے ہیں، یا بری صحبت میں پڑ چکے ہیں، یا نماز ہی نہیں ہے، یا نماز کی طرف رغبت ان کی نہیں ہے، تو اگر وہ یہ وظیفہ کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ان کی وہ اولاد جو گمراہ ہو چکی ہے تو اللہ کریم ان کو انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام وساوس سے نکال کر، ان تمام برے جو اعمال سے نکال کر اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت یافتہ بنا دیں گے، اور اللہ کریم ان کو ہدایت کی طرف لائیں گے. کیونکہ اس میں بہت بڑا سبق ہے. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس کی جو ترجمہ ہے کہ ہم نے کھول نہیں دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور کیا ہم نے نہیں اتار دیا آپ سے وہ بھاری بوجھ جس نے آپ کی کمر جھکا دی تھی. ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا. بس یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے، یقیناً تنگی کے ساتھ آسانی ہے. بس آپ فارغ ہوں جب تبلیغ کے احکامات سے ریاضت میں لگ جایا کریں، اور اپنے رب کی طرف رغبت رجوع کر لیا کریں. یہ اس کا ترجمہ ہے، بڑا ہی پیارا ہے. تو انشاءاللہ جو بھی آپ پر مشکلات ہیں، مشکل کے بعد آسانی کا وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا، تو اللہ کریم آپ پر ضرور کرم نوازیاں فرمائیں گے. آپ نے یہ وہ چاول جس طرح سے آپ سے ذکر کیا ہے آپ اس کو کر کے آپ رکھ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بیماریوں سے لے کر پریشانیوں تک، پریشانیوں سے لے کر آپ کی مالی حالات تک آپ کو اس کا فائدہ ہر طرح سے ملنا شروع ہو جائے گا. تو آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے. اس کے علاوہ ہمیشہ میں ذکر کرتی ہوں کہ اگر آپ کی کوئی دعائیں ہیں تو آپ کمنٹ میں لکھ دیں، انشاءاللہ لوگ بھی پڑھتے ہیں، ہماری ٹیم بھی پڑھتی ہے، تو آپ کی دعاؤں پر آمین بھی کہا جائے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.